पंजाब में सियासी गर्मा गर्मी की। अब्दुल अलीम खान ग्रुप का काफ लीग को वज़ीर आला का वोट देने से इनकार, अपोजिशन का गैर मशरूत साथ देने का भी ऐलान कर दिया। तर्जुमान के मुताबिक अगर नया पाकिस्तान परवेज़ इलाही बनाएंगे तो PTI की क्या ज़रूरत थी। मज़ीद जानते हैं लियाकत अली, मोहम्मद यासीन और हसन रज़ा से। सबसे पहले बात करेंगे लियाकत अली से। लियाकत, बताइएगा नंबर गेम के हवाले से। लियाकत से राबता मुनक़ता हो गया है। आपको यहाँ अपडेट किया जा रहा है कि अब्दुल अलीम खान ग्रुप का काफ लीग को वज़ीर आला का वोट देने से इनकार सामने आया है। अपोजिशन का गैर मशरूत साथ देने का भी ऐलान कर दिया गया है। इसके बाद पंजाब में नंबर गेम बहुत ही चेंज होती नज़र आ रही है। अपोजिशन को वाज़े बढ़ती नज़र आ रही है। अगर तरीन ग्रुप भी अपोजिशन के साथ शामिल हो जाता है तो अपोजिशन वाज़े अक्सरियत हासिल कर लेगी और वज़ीर आला पंजाब जो हैं वो परवेज़ इलाही नहीं बन पाएंगे। आपको यहाँ अपडेट किया जा रहा है, अब्दुल अलीम खान ग्रुप का काफ लीग को वज़ीर आला का वोट देने से इनकार सामने आया है। अपोजिशन का गैर मशरूत साथ देने का भी ऐलान। तर्जुमान के मुताबिक अगर नया पाकिस्तान परवेज़ इलाही बनाएंगे तो PTI की क्या ज़रूरत है। अलीम खान ग्रुप का फैसला हो चुका है। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ मोहम्मद यासीन। यासीन, आप बताइएगा इस फैसले के हवाले से अलीम खान ग्रुप ने फैसला किया है और इस फैसले के हवाले से काफ लीग ने क्या रद्द-ए-अमल दिया है। बिल्कुल, अभी तक उनकी तरफ से कोई बाकायदा रद्द-ए-अमल नहीं आया। साहब जी तर्जमान है खालिद महमूद जो अलीम खान ग्रुप के हैं, उन्होंने ये साफ साफ वाज़ेह अल्फाज में कह दिया है कि वो जो है वो अलीम खान ग्रुप ने कहा है काफ लीग के वज़ीर आला को हम वोट नहीं देंगे। उन्होंने ये भी कहा है कि इमरान खान जिन अलकाबात से परवेज़ इलाही को बुलाते रहे हैं, हम तो इन्हें दिलाने की जसारत भी नहीं कर सकते। पहले 4 साल एक बेईमान और निकम्मे बुज़दार को मुसल्लत रखा, अब परवेज़ इलाही को नामजद कर दिया है, ये कैसे हो सकता है। और ये उन्होंने ये भी कहा कि वो PTI की जानसार जिन्होंने पाकिस्तान में इमरान खान का साथ दिया, उन 184 रकान में से एक भी वज़ीर आला के बनने के काबिल नहीं था क्या। और उन्होंने ये भी कहा कि तरीके इंसाफ के हर मुखलस कारकुन को परवेज़ इलाही को नामजद करने पर एतराज है। अगर नया पाकिस्तान परवेज़ इलाही बनाएंगे तो तरीके इंसाफ बनाने की जरूरत ही क्या थी। वो ये काम जैसे 42 साल से कर रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि कोई सौदेबाजी नहीं करेंगे, अपोजिशन का गैर मशरूत साथ देंगे। कमाल है, अब नया पाकिस्तान परवेज़ इलाही बनाएंगे। अलीम खान ग्रुप ने ये भी कहा कि खान साहब का ये नजरिया था कि जिसके लिए आपने 25 साल जदोजहद की, वो कौम कौम ने आप पर एतमाद किया है। उन्होंने ये भी कहा कि आज हुकूमत बचाने की बारी आई तो पंजाब का वज़ीर आला इन्हें नामजद कर दिए गए, जिन्हें आप चोर और डाकू कहते थे। उन्होंने ये भी कहा कि तरीन ग्रुप के साथी मुहब्बे वतन और कौम का दर्द रखने वाले हैं, उम्मीद है वो भी हमारा साथ देंगे। और जंगीर खान तरफ तरीन की PTI के लिए बहुत सी कुर्बानियां हैं, उनकी जल्द से रियाबी के लिए दुआ को हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि अब्दुल अलीम खान ग्रुप के तर्जमान सूबाई वज़ीर खालिद महमूद ने चौधरी परवेज़ इलाही ग्रुप को जवाब मुकम्मल वाज़ेह जो लिख कर भेज दिया है। इसमें सूरत देखने में आ रही है कि अभी तक तरीन ग्रुप और जो चीना ग्रुप ने भी अभी तक कोई वाज़ेह जवाब नहीं दिया। यूं ये सूरत बहुत ज्यादा जो है अपोजिशन में हक में होती जा रही है। पंजाब में तेजी से बदलती हुई सियासी सूरत के बहस पंजाब असम्बली में जो एक हुकूमत की इत्तेहादी एक वोट वाली, एक इकलौते वोट वाली पाकिस्तान राह हक पार्टी है, उसने मुस्तकबिल का फैसला करने के लिए सर जोड़ ली है। पाकिस्तान राह हक पार्टी ने नए नामजद वज़ीर आला परवेज़ इलाही के साथ चलने पर भी तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर दिया है। रुकन पंजाब असम्बली पाकिस्तान राह पार्टी ठीक है यासीन, हमारे साथ रहिएगा। हमें ज्वाइन किया है हसन रज़ा से, उनसे बात करते हैं। हसन, आप बताइएगा नंबर गेम के हवाले से कि अब क्या सूरत हाल बनती है पंजाब में और अलीम खान के पास कितने MPs हैं। देखिए, जो सिचुएशन बनती दिखाई दे रही है, अगर देखा जाए तो सादा अक्सरियत लेना, 186 वोट लेना तो बहुत जरूरी है। चाहे वो मुस्लिम लीग नून की तरफ से कोई उम्मीदवार वज़ीर आला के लिए सामने आता है या तहरीक इंसाफ कोई अपना या किसी को सपोर्ट करती है। चौधरी परवेज़ इलाही भी बेशक अगर सामने आते हैं तो उनपे 186 वोट जो है वो लेना जरूरी होंगे। अब देखना यह है कि नून लीग ने चौधरियों को जो ऑफर की थी वो मुस्तरद हो गई। नून लीग के अगर देखा जाए तो 165 जो है वो उनके वोट बनते हैं और 5 मुनहरिफ हैं जिसमें शरकपुरी और दीगर अफराद हैं। लेकिन शरकपुरी जो है वो 7 कहते हैं, अगर उनके भी मिला लिए जाएं तो ये निकाल दिए जाएं 5 तो तकरीबन 160 रह जाते हैं। और चौधरियों के 10 बनाए, अगर चौधरी मुस्लिम लीग नून की तरफ से उम्मीदवार होते तो अगर उस चीज का अंदाजा लगाया जाए तो फिर 160 और 10 170 बनते हैं।
پھر اگر 5 آزاد اراکین ہیں، اگر جگنو محسن وہ بھی نون لیگ کی طرف چلے گی، بلال ورائد جو ہیں وہ پی ٹی آئی کی طرف چلے گئے، 3 رہ جائیں اور 3 اگر شامل کیے جائیں تو 173 بنتے ہیں۔ پھر اس کے بعد جو ہے فلور کراسنگ کے حوالے سے اور اس کے حوالے سے بھی چیزیں معاملات طے ہونی ہیں، تو اگر وہ بھی دیکھ لی جائے تو نون لیگ سے تو چودھری پرویز لائی بڑا مشکل جو ہے، اگر صرف ان کے ووٹ دیکھا جائے تو وہ وزیر اعلیٰ بن سکتے تھے، کیونکہ پی ٹی آئی کے ووٹ لینا ضروری تھے۔ اب اگر بات کی جائے تحریک انصاف کے، تو ان کے پاکستان تحریک انصاف کے 183 ٹوٹل ووٹ ہیں، اور اگر 10 جو ہیں چودھریوں کے ووٹ ڈال دیے جائے مسلم لیگ کاف کے تو 193 بن جاتے ہیں۔ رائے حق والا جو اورنگزیب ہے، اگر ان کی بات کی جائے تو ان کا وہ تو انڈیپینڈنٹ ہے، ابھی ان کی طرف سے فیصلہ آنا ہے، اگر اس کو ڈال بھی دیا جائے تو وہ تقریباً 194 کے قریب بنتے ہیں۔ 2 آزاد اراکین ڈال دیے جائیں تو 196 بن جاتے ہیں۔ اب اس میں سے 10 وہ اراکین نکال دیے جائیں جو منحرف ہو چکے ہیں مسلم لیگ پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے، تو 186 بنتے ہیں۔ پھر اس میں علیم خان کے گروپ کے شامل ہیں، وہ بتایا جاتا ہے تقریباً 15 جو ہیں 15 کے قریب علیم خان کے قریب ہیں، تو یعنی گیم بڑی نیچے چلی جاتی ہے۔ اور پھر جہانگیر گروپ کے بھی کچھ ایسے افراد ہیں، اور ابھی یہ بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ شاید 6 خواتین جو کہ مخصوص نشستوں پہ ہیں وہ بھی شاید تحریک انصاف کے ساتھ سٹینڈ نہیں کرتی، تو یہاں سے بھی جو ہے بڑا مشکل دکھائی دے گا کہ کس طریقے سے بنایا جاتا ہے، کہ کس طریقے سے ووٹ کاسٹ کیے جاتے ہیں، اس میں وہ اعتماد کا ووٹ کیسے حاصل کر سکیں گے چودھری پرویز لائی۔ اس ساری سچویشن کو دیکھنے کے لیے کیونکہ اگر چودھری کوشش بھی کریں چودھری پرویز لائی کہ مسلم لیگ نون کے کچھ ووٹ جو ہیں وہ لیے جا سکیں، تو پھر بھی ان کے لیے ایک ٹف جو ہے وہ سچویشن بنتی دکھائی دے گی کہ مسلم لیگ نون کے کتنے افراد جو ہیں وہ چودھری پرویز لائی کو ووٹ کاسٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ جب چودھری پرویز لائی بطور اسپیکر کی طرف سے انہوں نے مسلم لیگ نون کو بھی کافی ٹف ٹائم دیا، کئی معاملات ان کے بھی نہیں کرنے دیے، اور خاص طور پر یہ بھی الزامات عائد ہوتے ہیں کہ جب پنجاب اسمبلی میں بھرتیاں کی جا رہی تھی اس وقت بھی نہ تو تحریک انصاف اور مسلم لیگ نون کے کسی شخص کو oblige نہیں کیا گیا، بلکہ زیادہ تر گجرات کے بندوں کو جو ہے وہ نوکریوں پر رکھنے کے الزامات ہیں۔ اس طرح کے بہت سارے الزامات ہیں۔ اس کے حوالے سے تو خیر انفارمیشن ایکٹ کے تحت پنجاب اسمبلی میں درخواست بھی دائر کی گئی ہے، لیکن اس کے جوابات نہیں دیے جا سکے۔ معاملہ تو کافی سنجیدہ اور ٹف ہوتا دکھائی دے رہا ہے کہ چودھری پرویز لائی بھی اگر کامیاب ہوتے ہیں تو ان کو بھی ایک پالیسی جو ہے وہ موو کرنی پڑے گی۔ اب جو ہے کیونکہ چودھری پرویز لائی اسلام آباد تھے، وہاں پر جب سچویشن دیکھی کہ کافی بگڑتی دکھائی دے رہی ہے تو فوری طور پر چودھری پرویز لائی کو لاہور بھجوایا گیا کہ وہ یہاں پر بیٹھے اور یہاں پر لوگوں سے ملاقاتیں کریں۔ 4 بجے چودھری پرویز لائی لاہور پہنچ رہے ہیں، یہاں پر جو ہے کئی ہم ملاقاتیں طے ہیں، ملاقاتیں کریں گے کہ کس طرح حمایت حاصل حسن رضا ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ اب ایک مرتبہ پھر رخ کرتے ہیں محمد یاسین کی طرف۔ یاسین آپ بتائیے گا کہ علیم خان گروپ نے تو اپنا فیصلہ کر لیا ہے، ترین گروپ کے حوالے سے بتائیے گا، ان کا اجلاس تو آگے سے آگے بڑھتا جا رہا ہے لیکن ان کی غیر رسمی گفتگو جاری ہے، اس گفتگو میں جو اراکین ہیں ان کا جھکاؤ کیا دیکھ رہے ہیں، کیا نظر آ رہا ہے؟ آپ کی اراکین سے بات ہوئی، وہ اپوزیشن کی طرف زیادہ جھکاؤ ہے یا حکومت کی طرف ان کا جھکاؤ زیادہ نظر آ رہا ہے؟ ترین گروپ ہے وہ ابھی تک واضح فیصلہ نہیں کر سکا، ان کا یہی بار بار کہنا ہے کہ وہ جو آخری حتمی فیصلہ ہے وہ جہانگیر ترین ہی کریں گے، اور ان کی صحت یابی کے بعد وہ یقینی طور پر اس حوالے سے کوئی نہ کوئی اعلان کریں گے، لیکن ابھی تک جو کبھی کبھی وہ وہی بات ہے کہ کبھی پرویز لائی کو یقین کرا دیتے ہیں مگر بعد میں آخری لفظ یہی کہتے ہیں کہ اس کا آخری حتمی فیصلہ جو ہے جہانگیر ترین ہی کریں گے۔ یوں یہ صورتحال اگر دیکھی جائے تو یہ بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ جو اس وقت صورتحال مزید گمبھیر ہوتی جا رہی ہے، اور یہ جو موجودہ صورتحال سیاسی صورتحال بہت تیزی سے تبدیل ہو رہی ہے، ہر کوئی یہی دیکھ رہا ہے کہ دیکھتے ہیں کہ کس کی زیادہ چانسز ہیں اسی کے ساتھ ہی ملا جائے۔ تو یہ جو موجودہ صورتحال کے تحت اگر دیکھا جائے جو مرکز میں ایم کیو ایم نے فیصلہ کیا تو اس کے بعد جو ہے اس کا اثر یقینی طور پر پنجاب میں بھی پڑے گا، اور اسی وجہ سے ہی اب مزید صورتحال تبدیل ہو رہی ہے۔ معاف کیجیے گا، اب یوں ہی اگر یہ صورتحال تیز رہی تو اس کے لیے جو مسائل ہے وہ یقینی طور پر چودھری پرویز لائی کے لیے ہی بڑھیں گے، اور اس کے لیے اگر حکومت کے تمام اراکین ہیں اگر وہ 183 کے 83 ووٹ دیتے تو پھر تو اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، لیکن چونکہ اب یہ ایک مختلف گروپ ہے، چھینا گروپ ہے، ترین گروپ ہے، اب علیم خان گروپ نے واضح جواب دے دیا، باقی جو چھینا گروپ ہے اور ترین خان گروپ ہے انہوں نے ابھی تک کوئی واضح جواب نہیں دیا، انہوں نے کہا کہ اس میں غور و فکر کر رہے ہیں، ابھی چونکہ وقت بھی ہے ابھی اس کے بعد ہی فیصلہ کریں گے۔ اور اسی والے سے اگر یہ کہا جائے کہ جو آزاد امیدوار ہیں انہوں نے بھی کچھ ادھر ادھر کی باتیں کرنا شروع کر دی ہیں، اور یقینی طور پر مجھے ایسے ہی لگ رہا ہے کہ جیسے وہ اپوزیشن کے ساتھ جانے کا ان کا ارادہ ہے۔ اسی طرح جو ترین گروپ کا آپ نے فرمایا کہ ترین گروپ کے بھی کچھ اثار ایسے ہی نظر آ رہے ہیں کہ اس کا پہلے تو جھکاؤ پرویز الہی کی طرف ہی تھا،
लेकिन अब जो है ना वो सूरत हाल बदलती हुई दिखाई दे रही है और उसका फैसला भी आज या कल तक ये यकीनी तौर पर कोई ना कोई वाज़ेह लाइन सामने आ जाएगी। अभी तक उन्होंने कोई वाज़ेह लाइन नहीं ली और बार बार जो परवेज इलाही है उनके राब्ते करने पर उन्हें यही कहा जा रहा है कि आप फिक्र ना करें, लेकिन जो फैसला है वो जहांगीर पीर ने ही आखिरी करना है। तो यूँ ये जो बड़ी एक जो तादाद है हुकूमती अरकान तहरीक इंसाफ के अरकान पंजाब असम्बली की, वो भी डगमगा रही है, वो इधर उधर देख रहे हैं। वो ऐसे लग रहा है कि वो सब के सब वो अगर पार्टी के साथ नहीं जाते तो फिर यकीनी तौर पर परवेज इलाही के लिए ये मुश्किलात ही होंगी। और ये मुश्किलात यकीनी तौर पर ऐसे लग रहा है कि जैसे परवेज इलाही चूँकि वो चाह रहे हैं कि वो स्पीकर से भी इस्तीफा ना दें और वो सीएम के लिए वज़ीर आला के लिए इलेक्शन लड़े। अगर वो वज़ीर आला से ना बन सके तो फिर वो स्पीकर तो कम अज कम रहेंगे ही। और वाज़ेह रहे कि जब ये 2018 में इन्होंने स्पीकर के लिए जो खुफिया रायशुमारी से होता है, खुफिया रायशुमारी ने इससे जो जब हुआ तो इन्होंने 10 वोट इन्होंने ज्यादा ले लिए थे और उस हुकूमती अरकान भी डगमगा रहे हैं, इधर उधर देख रहे हैं। बहुत शुक्रिया मोहम्मद यासीन और हसन रजा, आप हमें इस हवाले से तफसीलन आगाह कर रहे थे।